हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 38 स्टार्ट करते हैं। ये किस तरह के कपड़े पहने हुए हैं आपने आशा? क्या मिस्टर मुराद इतने कंगाल हो गए हैं कि उनके पास आपको ढंग के कपड़े दिलाने के लिए भी पैसे नहीं बचे? अगर ऐसा है तो मैं आपको कपड़े दिला देता हूँ, मगर तब तक अपनी इस दावत नज़ारा देते वजूद को लोगों से छुपा करके। फहीम ने कुर्सी पर पड़े हुए उसके लॉन्ग कोट को उठाकर उसके बरहना कमर को दोबारा ढक दिया था, जबकि आशा हैरत से मुंह खोले हुए फहीम की शक्ल देखने लगे थे। हाउ डियर जो, हिम्मत कैसे हुई आपके मुझसे इस लहजे में बात करने की मिस्टर फाहिम दुरानी? आपकी इतनी जरूरत है मुझसे इतनी बदतमीजी से बात करे? वो जोर से चिल्लाते हुए बोलती और झटके से अपना कोट उतारकर दूर फेंक दिया था। अब सब लोग इन दोनों की तरफ मतवज्जो हो गए थे। ये मेरी लाइफ है, मेरी जो मर्जी होगी ना वो पहनूंगी, जैसे दिल चाहेगा ना वैसे रहूंगी। आप होते कौन है मुझसे इस टोन में बात करने वाले? मैं आपका लिहाज कर रही हूँ क्योंकि आपका एक एहसान है मुझ पर, वरना इतनी देर में तो मैं इस इंसान का मुंह तोड़ देती, समझे? आशा उसको उंगली दिखाकर वार्न करते बोलते। नो, नो, नो आशा, इस मामले में आपकी मर्जी नहीं चलेगी, ये बात आप अच्छी तरह समझ लें। यूं आपका नमाशी सामान की तरह सबके सामने पेश होने की इजाजत नहीं दूंगा मैं। उठाएं ये कोट और पहने दोबारा। फहीम दोबारा से टेबल पर हाथ मारता हुआ बोला था। आशा के साथ आई हुई लड़कियां भी अब फहीम के गुस्से से डर गई थी, जो सुरख आंखों से आशा को घूर रहा था। हैं कौन आप? क्यों आपकी इजाजत लूंगी मैं और नहीं पहनूंगी मैं ये कोट? क्या करेंगे आप? आशा ने सुकून से सीने पर हाथ बांधते हुए लात मारकर कोट को दूर कर दिया था और फहीम ने एक नजर उसको देखकर दूर पड़े हुए उसको कोट का देखा था। अच्छा तो ये बात है, ओके। फिर इस मुख्तसर लिबास का भी तकल्लुफ क्यों? उसे भी उतार फेंके। सख्त लहजे में बोलते हुए फहीम ने उसकी गर्दन के गिर्द लपेटे हुए ड्रेस की हालटर नेक की तरफ हाथ बढ़ाया था, मगर जैसे ही आशा की गर्दन को पुश्त को फहीम के हाथ ने छुआ था, वो भद्दक के पीछे हुई थी और एक जोरदार थप्पड़ फहीम के गाल पर मारा था। अपनी हाथ में रहे मिस्टर फहीम, और एक बात अपने ज़हन में बिठा ले, अपनी तरफ पड़ते हुए हाथों को तोड़ना मैं अच्छी तरह जानती हूँ। आज तो मुझे छूने की गलती आप कर गए, लेकिन आइंदा ऐसी कोशिश गलती से भी ना की ना तो ये हाथ दोबारा उठने के काबिल नहीं रहेंगे। बहुत लिहाज का लिया आपका, शराफत दफा हो जाए यहाँ से, वरना मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा, आशा ने भड़कते हुए लहजे में कहा। फहीम ने सबके सामने हुई इस बेइज्जती पर गुस्से से मुठ्ठियां बीच कर बामुश्किल खुद को कंट्रोल किया था। तब तक वो तीनों और रेस्टोरेंट का मैनेजर भी फहीम के पास आकर खड़े हो गए थे। रकीम ने फहीम का बाजू पकड़कर खींचा और उसे अपने साथ लेकर जाना चाहता था, मगर फहीम ने अपना हाथ झटके से छुड़ाया था और खामोशी से जाकर कुछ दूर जमीन पर आशा का कोट उठा लाया था और फिर उसे झाड़ते हुए दोबारा से आशा के पास आया। कोट खोलकर एक बार फिर आशा की कमर ढकते हुए उसने कोट समेत आशा के कांधों को मजबूती से जकड़ लिया था। ये कोट अब उतारना नहीं चाहिए आशा, ये लास्ट टाइम मैं आपसे कह रहा हूँ, फहीम ने फनकारते हुए दोबारा से कहा था। उसने आशा की वार्निंग नजरअंदाज कर दिए थे। मेरी भी ये जिद है मिस्टर फहीम कि अब मैं इस कोट को नहीं पहनूंगी, देखती हूँ क्या करेंगे आप। आशा ने उसकी आंखों में आंखें डालकर चैलेंजिंग अंदाज में कहा था और दोबारा से कोट उतारकर फेंक दिया था। अब फहीम की बर्दाश्त के हद भी खत्म हो गए थे। चिटाह चिटाह, जैसे ही आशा ने अपना कोट दोबारा उतारा, फहीम ने खींच कर उसे एक थप्पड़ मारा था और फिर दोबारा से उसे सीधा करके दूसरे गाल पर दूसरा थप्पड़ मारा था। इस बार आशा टेबल से कुछ दूर जाकर फर्श पर गिरी थी। उसके लंबे बालों का नफासत से जुड़ा खुल गया था। बेहद खूबसूरत ब्राउन घुटनों को छूते हुए बाल उसकी पुश्त को ढांप चुके थे। फहीम कोट उठाकर तेजी से उसके पास पहुंचा था। अब बुखलाया हुआ मैनेजर भी फहीम को वापस जाने के लिए रिक्वेस्ट करने लगा था। उसकी वजह से रेस्टोरेंट का पुरसकून माहौल तबाह हो गया था। मैंने कहा था ना कि कोट नहीं उतरना चाहिए, समझ नहीं आ रहा आपको? इतने सारे गैर मर्दों के बीच शोपीस की तरह खुद को पेश करते हुए आपको भला ही शर्म नहीं आ रही हो, मगर मैं आपको इतने बेहुदा लिबास में नहीं दे सकता, समझी? उसने चंगारते हुई आवाज में आशा से कहा था और जबरने के अंदाज में आशा को बाजू से पकड़कर सीधा किया, मगर उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही वो शशतर सराया गया था। बेजर गिरने से आशा के सर का अगला हिस्सा फर्श पर लगा था, जिससे उसकी पूरी पेशानी तेजी से खून से तर हो गए थे। आयशा, फहीम ने हैरत से फटी हुई आंखों से आशा का चेहरा देखा था। ये क्या हो गया था उसे? फहीम ने गुस्से से अपने हाथों को देखा। आज आशा ने उसे खुद पर हाथ उठाने के लिए मजबूर कर दिया था। हालिब, रकीम और आदि, जो अब तक खामोश तमाशे बने खड़े थे, वो आशा के सर से बहते हुआ खून देख कर तेजी से उसके पास पहुंचे थे। फहीम, ये क्या किया तूने? चले मिस आयशा, मैं आपको डॉक्टर के पास लेकर चलता हूँ, रकीम ने आशा के पास आते हुए कहा था। स्टे अवे फ्रॉम मी मिस्टर रकीम शाह। आशा ने हाथ उठाकर रकीम को इसी जगह पर रोक दिया था और गजबनाक नजरों से फहीम को देखते हुए खुद झटके से उठ खड़ी हुई थी। छी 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 छी, मिस्टर फहीम दुरानी, बहुत बुरा किया आपने अपने हक में, बहुत बुरा। मुझे लगा कि इस दुनिया में अब तक वो हाथ नहीं बना जो आशा पर उठ सके, मगर आई वॉज रॉन्ग। बहुत ही मजा आएगा मिस्टर फहीम,
اب بہت ہی مزہ آئے گا. آپ نے مجھے ایک زبردست چیلنج دیا ہے, خود کو منہ کے بال گرانے کا چیلنج, آپ کو آج سے بڑی تکلیف دینے کا چیلنج, اینڈ آئی لو چیلنجز. اب میں جو کروں گی نا, آئی ایم شیور اس کے بعد آپ عائشہ مراد کو زندگی بھر بھول نہیں پائیں گے. وہ اپنے ہاتھ جاڑتے ہوئے سرد نگاہوں سے فہیم کو دیتے ہوئے دھیرے دھیرے بولتی, مگر وہ پریشان کن نظر سے عائشہ کے سر سے بہتے ہوئے خون کو دیکھ رہا تھا. اس نے عائشہ کی ایک بھی بات پر دھیان نہیں دیا تھا. خون بہتے بہتے اس کے گال سے ہوتے ہوئے گردن تک جا رہا تھا. ہاں وہ سب بعد میں دیکھ لیجیے گا, ابھی آپ ڈاکٹر کے پاس چلیں, بہت ہی خون بہ رہا ہے. عائشہ فہیم کے سر سے بہتے ہوئے خون کو دیکھ کر گھبرا گیا تھا. حالب اور عادل دو کھڑے ہوئے ان دونوں کی تکرار دیکھ رہے تھے. حکیم عائشہ کی ضد دیکھ کر خاموش ہو کر ایک طرف ہو گیا تھا. سین کریٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے فہیم, انہیں جب اپنے چور کا کوئی بھی ہے نہیں رہا تو بلا وجہ اتنا انسسٹ مت کرو, چھوڑو انہیں, ہمیں دیر ہو رہی ہے اور نکلنا بھی ہے. رحیم نے فہیم سے کہا تھا, جس نے اسٹائل سے عائشہ کا ہاتھ پکڑ لیا تھا, جبکہ عائشہ نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ اسے چھڑا لیا تھا. کیسے چھوڑ دوں, دیکھ نہیں رہا کتنا خون نکل رہا ہے. عائشہ پلیز ضد مت کریں, جلدی چل لیں ورنہ میں آپ کو زبردستی اٹھا کر لے کر جاؤں گا. فہیم نے غصے سے دوبارہ اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور پاس پڑی ہوئی ٹیبل سے 1.5 ٹیشو کھینچ کر عائشہ کے زہم پر رکھ دیتے. پھر عائشہ نے چیخنے چلانے کی پرواہ کے بنا اسے زبردستی گھسیٹتا ہوا باہر لے کر گیا تھا. وہ تینوں بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر نکل گئے تھے. اب کون سا کھانا اور کیسا کھانا, ٹائم بہت ہو گیا تھا. اب انہیں سیدھا یہاں سے ایئرپورٹ کے لیے نکلنا تھا. ابھی وہ گیٹ سے باہر نکلے تھے کہ تبھی عائشہ کے بیگ میں پڑا ہوا اس کا سیل فون بجنے لگا تھا. مسٹر فہیم, میرا فون بج رہا ہے, ہاتھ چھوڑے میرا. عائشہ نے چلاتے ہوئے اپنی خوبصورت براؤن آنکھوں سے فہیم کو قہر بڑی ہوئی نظر سے گڑ کر دیکھا تھا, جس نے ایک گہری سانس بھر کر محبت سے مسکراتے ہوئے اس ضدی لڑکی کے بیگ میں ہاتھ ڈال کر سرائے سے فون نکالا تھا. عائشہ نے برہمی سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھوں سے کھینچنا چاہتا, مگر فہیم کے گرد بے ہاتھ مضبوط تھے. تبھی عائشہ نے آپ کے بعد ان تینوں کو دیکھا تھا جو مزے سے اس کی بے بسی ملاحظہ کر رہے تھے. فہیم نے کال اوکے کرتے ہوئے فون عائشہ کے کان سے لگایا تھا اور دھیرے سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا. ہاں میروسا, بولو. کیا, کب, او مائی گاڈ, میں آ رہی ہوں. کون سا ہاسپٹل میں, اوکے میں آتی ہوں. عائشہ نے دوسرے ہاتھ سے اپنا دکھتا ہوا ہاتھ ہلاتے ہوئے کہا تھا, جبکہ فہیم کی انگلیوں کے نشان بن گئے تھے. وہ جلدی سے کال ڈسکنیکٹ کیے تھے. وہ فون بیگ میں رہتی تیز سے جانے کے لیے پلٹی ہی تھی کہ فہیم نے جلدی سے اس کا بازو پکڑ کر روکا تھا. کیا ہوا عائشہ, کون ہے ہاسپٹل میں, کچھ ہوا ہے کیا؟ حالب, رحیم اور عادل بھی میروسا کی بات سن کر پریشان ہو گئے تھے. حالب کا دھیان فوراً صفین کی طرف گیا تھا. کہیں میری صفین کو تو نہیں, صفین کو کچھ نہیں ہو سکتا. حالب نے تیزی سے اپنے خیالات کی نفی کی تھی. آپ سے مطلب کوئی بھی ہو, ویسے افسوس ہو رہا ہے مجھے کہ آپ نے مجھ سے الجھنے سے پہلے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ آپ نے کس کے ساتھ پنگا لیا ہے. عائشہ مراد نام ہے میرا, اور آپ جانتے نہیں کہ میں کیا چیز ہوں. آپ اپنی ہینڈ منائیں اب, کیونکہ اب میں آپ کو چھوڑوں گی تو نہیں. فہیم کو وارننگ دیتی وہ سرائے سے پلٹ کر بھاگتی ہوئی وہاں سے نکل گئی تھی. اوف, تو کس نے کہا ہے چھوڑنے کو, میں تو چاہتا ہوں آپ مجھے نہ چھوڑیں, اور واقعی آپ کیا چیز ہیں یہ میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا. عائشہ کی ہر ادا سچ مچ جان لیوا تھی. فہیم مسکرا کر بڑبڑایا تھا اور پھر گہری سانس بھر کر سر پر ہاتھ پھیرنے لگا تھا. کچھ کہا کیا؟ حکیم جو اس کے پاس سے کھڑا تھا اس کی بڑبڑاہٹ سن کر پوچھنے لگا. کچھ نہیں جان, اس لڑکی نے اتنی دیر میں مجھے پاگل کر دیا, آگے نہ جانے کیا حال کرے گی, مگر اتنا تو طے ہے کہ بابی تیری یہی بنے گی. اب غصے میں گئی ہے, پتہ نہیں ڈاکٹر کے پاس جائے گی بھی کہ یا نہیں. وہ حکیم کے کاندھے پر ہاتھ پھیلا کر پارکنگ کی طرف بڑھتے ہوئے تفکر سے بولا تھا. تو واقعی بہت ہی کمینہ ہے تو, سچ میں کیا ضرورت تھی اس پر ہاتھ اٹھانے کی؟ آرام سے بھی تو سمجھایا جا سکتا تھا نا. دیکھ لیا نا, اب دھمکی دے کر گئی ہے تجھے. کیا کہہ رہا تھا, یوں میرا مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ حل کیا ہے تو نے اچھا خاصا بنا بنایا معاملہ بگاڑ کرا دیا. اینڈ ڈونٹ وری, وہ ہاسپٹل جا رہی ہے, وہاں کسی ڈاکٹر کو دکھا لے گی. مگر پریشانی کی بات یہ ہے کہ ہاسپٹل میں کون ہوگا یار, دیکھا نہیں ہے کہ عائشہ کتنا گھبرا گئی تھی. عادل ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے بولا. ہاں پتہ نہیں کون ہوگا, تیرے پاس صفین کا فون ہے نا حالب, دیکھ میروسا یا سنم کسی کو کال کر, پتہ تو چلے گا کیا مسئلہ ہے. اگر یہی پتہ ہوتا کہ کون سا ہاسپٹل ہے تو وہیں پر جا کر دیکھ لیتے. حکیم نے حالب سے کہا. اس میں پاسورڈ لگا ہے یار, پتہ نہیں کیا پاسورڈ ہے اس کا. حالب نے بھی اپنی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے دوبارہ فون نکال کر دیکھا, مگر بیٹری ڈاؤن ہونے کی وجہ سے فون ڈیڈ ہو چکا تھا. شٹ یار, فون ڈیڈ ہو گیا ہے. حالب کا موڈ پوری طرح سے آف ہو گیا تھا. اتنی دیر میں رقیب کا فون بجنے لگا تھا. پاکستان سے فون تھا. آج روشان کے بڑے بیٹے رائف کا برتھ ڈے تھا. سب شاہ ہاؤس میں جمع تھے, جہاں ہر ہفتہ اور اتوار کو وہ سب ساتھ ہوتے تھے یا کسی اسپیشل پروگرام کے تحت وہاں پر جاتے تھے. ورنہ ہفتے کے 4 دن شاہ ہاؤس کو ملازمین ہی سنبھالتے تھے. اب کیونکہ وہاں پر ان چاروں کی فیملیز ایک ساتھ تھی تو وہ تینوں ایک کے بعد ایک گھر والوں سے بات کرتے وقتی طور پر عائشہ کی کال اور مراد فیملی کی پریشانی کو بھول گئے تھے.
हालिब ने पांडे को बर्थडे भी विश नहीं किया था। वो गुमसुम सा बैठा सोचों में गुम था। न जाने क्यों उसका ध्यान बार बार आशा की तरफ जा रहा था। जिस हाथ में उसको छोड़कर आया था, उसको सोते हुए हालिब का दिल चीख चीख कर कुछ गलत होने की गवाही दे रहा था। या अल्लाह, मेरी छठी जिस बात की गवाही दे रही है ना, उसे गलत साबित कर दे। मैं उसके साथ पहले ही बहुत ही ज्यादा कर चुका हूँ, अब उसे मजीद तकलीफों से बचा ले प्लीज। उसे मैं आपके सुपुर्द करके वापस जा रहा हूँ। या अल्लाह, मेरी सफीन को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखना, आमीन। हालिब के दिल की गहराइयों से दुआ निकली थी, मगर उस बात से अनजान था कि कुछ दुआएं कबूल होने से पहले ही वापस लौटा दी जाती हैं। रात 11 बजे के करीब आशा हॉस्पिटल पहुंची थी, जहां पर पूरी मुराद फैमिली सफीन के वार्ड के सामने रूम में बैठी थी। आशा तेजी से सामने सोफे पर बैठती हुई हाला के पास पहुंची थी। मम्मा, क्या हुआ है सफीन को? वो तो सुबह तक ठीक थी ना, क्या हुआ है उसे अचानक? वो हाला से पूछने लगी थी। अभी तक उसकी नजर कोने में पड़े हुए सोफे पर मौजूद जैद मुराद पर नहीं पड़ती, जो उसको देखकर एकदम साकत से बैठे रो रह गए थे। वो पूरे 9 साल बाद अपनी बड़ी बेटी को देख रहे थे, जो कि देखने में बिल्कुल अपनी माँ शिफा की तस्वीर थी। हूबहू शिफा जैसी, वही आंखें, वही चेहरा, वैसे ही बाल। उन्होंने आज 9 साल बाद उसे रूबरू देखा था और देखते ही रह गए थे। उसके लिए दुआ करो आयशा। डॉक्टर कह रहे हैं कि उसकी हालत में कोई भी सुधार नहीं आया। डॉक्टर ने उसकी जान तो बचा ली है, मगर वो अब तक होश में नहीं आई बेटा, और यह बेहोशी उसके लिए खतरनाक है। डॉक्टर्स को डर है कि सुबह तक अगर उसे होश नहीं आया तो वो कोमे में ना चले जाए। हालात उसे बताते हुए रो पड़ती, जबकि उसे गौर से देखते हुए जोहेब मुराद बाइक के पास से उठकर धीरे धीरे चलते हुए आशा के सामने आ खड़े हुए थे। बेटा, ये आपके सर पर क्या हुआ है? कैसे लगी ये चोट आपको? जोहेब साहब उसके माथे को छूते हुए बोलते। जम से बहता हुआ खून तो फहीम के लगाए हुए टिश्यू से ढुक गया था। चेहरे पर बहते हुए खून भी वो रास्ते में साफ कर चुकी थी, मगर कुछ खून अब भी जहम पर जमा हुआ था। आशा ने चाचा की बात सुनते ही अपना जहम छूकर देखा था, और साथ ही उसे फहीम की हरकत भी ज्यादा आई थी। वो पापा, मैं सफीन का सुनकर घबराहट में जल्दी जल्दी हॉस्पिटल आ रही थी ना, तो उसी में उसे फिसल कर गिर गई थी, इसलिए सर पर चोट लगे। वो उनसे नजर चुराते हुए बोलती और अपने खुले बिखरे हुए बाल मस्जिद चेहरे के इतराब में फैला लिए थे, ताकि फहीम के मारे के थप्पड़ों के निशान छुप सके। ऐसा करते हुए उसके दिल में फहीम के लिए शदीद नफरत पैदा हुई थी। यू विल पे फॉर इट, फहीम दुरानी वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई थी। ध्यान रखा करो बेटा अपना, चलो जल्दी से बैंडेज करवाओ, चलो मेरे साथ। वो आशा का हाथ पकड़कर उठाते हुए बोलते। इतनी टेंशन के माहौल में भी उन्हें सबका वैसे ही ख्याल था जैसे आम हालात में होता था। ज़ैद मुराद अपने छोटे भाई को देखने लगे थे, जिन पर उन्हें हमेशा रश्क आता था। जोहेब मुराद छोटे होने के बावजूद ज़ैद मुराद के हिस्से की जिम्मेदारियां भी बहुत पहले से उठाते आ रहे थे, जबकि ज़ैद खुद रिश्तों को निभाने के मामले में शुरू से नाअहल रहे थे। पापा प्लीज, आप परेशान मत हो, मैं सनम के साथ चली जाती हूँ, आप बैठें प्लीज। मुझसे ज्यादा जरूरी इस वक्त सफीन का ठीक होना है, उसके लिए दुआ करें। आयशा ने उन्हें हाथ पकड़कर सामने सोफे पर बिठाया था, तभी उसकी नजर पहले से सोफे पर बैठे हुए खुद को देखते हुए ज़ैद मुराद पर पड़ी, जो बिना पलके झपकाए हुए उसको देख रहे थे। वो उनके इस तरह देखने पर हैरान होती हुई तेजी से पलटी और सनम का हाथ पकड़कर बाहर निकल गए। कैसे सनम, कैसे हुआ? मैं सुबह उसे बिल्कुल ठीक ठाक छोड़कर गई थी, अचानक नर्वस ब्रेकडाउन कैसे हुआ उसका? बाहर आकर वो सनम के साथ बेंच पर बैठती बोलती है। मुझे नहीं पता, मुझे कुछ नहीं पता आयशा। मैं जब मीरोसा के साथ घर पहुंची तो वो घर पर नहीं थी। रोशन और जैसिन ने कहा कि वो किसी काम से बाहर गई है, शाम तक आ जाएगी। हम उसका इंतजार करते। मम्मा भी इस्लामिक सेंटर गई हुई थी, 6 बजे तक वो भी नहीं आई थी। मैंने कई बार उसका नंबर ट्राई किया, मगर वो फोन नहीं उठा रही थी। हम अपने बेडरूम में थे और सफीन का इंतजार करते, मगर जब ज्यादा देर होगी तो मेरा उसके बारे में पूछने दोबारा रोशन और जैजी के पास गई थी, लेकिन कुछ ही देर में उसके चीखने की आवाज़ सुनकर मैं नीचे पहुंची तो देखा कर सफीन फर्श पर गिरी हुई है। उसका चेहरा बुरी तरह से जख्मी था। उसे बताते हुए सनम घुटी घुटी आवाज में दोबारा सिसकने लगे थे, जबकि आयशा सनम को अपने गले लगाकर उसकी पीठ थपकने लगे थे। सफीन का चेहरा जख्मी? आयशा होले से बड़बड़ाई थी। हाँ आयशा, और डॉक्टर कहते हैं किसी ने सफीन के साथ रेप किया है। आयशा से अलग होकर बोलते हुए सनम दोबारा से फुड़ फुड़ कर रोने लगे थे। अब की बार आयशा बिल्कुल साकत बैठी रह गए थे। उसने फटी फटी आंखों से सनम का चेहरा देखा था। क्या कह रही हो तुम सनम, पागल हो गई हो? सफीन का रेप? आयशा की आवाज हैरत की जाती से फट सी गई थी। हाँ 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 आयशा, बर्बाद होगी हमारी सफीन, किसी ने उसको जिंदा दरगोर कर दिया। पापा मामा को सब पता चल गया, सब जान चुकी हैं कि उसे किसी ने। मेरा दिल फटा जा रहा है अपनी बहन को इस हाल में देखकर। मुझे तो अल्लाह ने एक शैतान से बचा लिया, मगर मेरी बहन को न जाने किस शैतान ने अपनी हैवानियत का निशाना बना लिया था। सनम ने रोते हुए सामने बैठी हुई आयशा को देखा, जो कि साकत आंखों से सनम का चेहरा देखे थी। आयशा सदमे से कंग हो गई थी, उसे पता भी नहीं चला था कि कब वो रोने लगे थे।
جب سے وہ ذہن مراد اور حالہ کے پاس آئی تھی، آنسو سے اس کا واسطہ نہ ہونے کے برابر تھا، آنسو سے اس کا واسطہ نہ ہونے کے برابر رہ گیا تھا، کیونکہ اس کے پاپا کہتے تھے کہ آنسو بہانے والے کمزور ہوتے ہیں اور دنیا کمزور لوگوں کو اپنے پیر تلے کچل کر آگے گزر جاتی ہے۔ تبھی اس نے رونا دھونا بالکل چھوڑ دیا تھا۔ وہ آنسو بہا کر دنیا کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی، مگر آج وہ اپنی بہن کے دکھ پر رو پڑی تھی۔ اس کی نظروں کے سامنے صفین کا ہنستا مسکراتا پیارا سا چہرہ گم گیا تھا۔ اس کی بہن، اس کی صفین، آج نہ جانے کس شیطان کی شیطانی کا شکار ہوئی تھی۔ سنم، کیا صفین کے بارے میں حالب کو پتا ہے؟ آشا نے قبر سے آنکھیں موڑتے ہوئے سنم سے پوچھا۔ مجھے نہیں معلوم، ہم شام سے یہیں پر ہے اور صفین کا فون بھی پتہ نہیں کہاں ہے، اسی میں حالب کا نمبر ہوگا۔ سنم نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا تھا۔ تبھی آشا کی نظر اس کے پیچھے آ کر کھڑی ہوئی میروسا پر پڑی تھی، جو ان دونوں کی آخری بات سن چکے تھے۔ میرے پاس ان لوگوں کا کانٹیکٹ نمبر ہے، تم کہو تو میں نمبر لے کر آؤں؟ میروسا سنم کے پاس بیٹھتی بولتی۔ نہیں، ابھی نہیں، پہلے دعا کرو صفین ہوش میں آ جائے، اس کے بعد میں حالب سے خود بات کروں گی۔ آشا نے میروسا سے کہا تھا، جس نے اسباب میں سر ہلایا تھا۔ چلو پہلے اپنے بینڈیج کرواؤ آشا۔ سنم آشا کو اٹھا کر اپنے ساتھ لیے ہوئے آگے بڑھ گئے تھے۔ فائنلی ہم لوگ گھر پہنچ گئے۔ وہ چاروں اپنے گھروں کے مشترکہ اور بڑے سے گیٹ کے آگے اپنے بڑے بڑے ٹریولنگ بیگ پھینک کر کھڑے ہوتے ہوئے بولے تھے۔ اپنے کہنے کے مطابق وہ صحیح شام 4 بجے اپنے گھر کے باہر موجود تھے۔ انہیں دیکھتے ہی چوکیدار نے تیز سے بڑا سا مین گیٹ وار کیا تھا۔ وہ چاروں ایک دوسرے کو مسکراتی ہوئی نظروں سے دیکھتے ہوئے آگے پیچھے اندر بڑھے تھے، اور اندر اپنے بنگلوں کے سامنے بنی ہوئی بڑی سی روش تک پہنچتے ان سب نے سب سے پہلے انایا کی نظر پڑتی۔ وہ اپنے افندی پیلس سے زاویہ ہاؤس واپس جا رہی تھی۔ ان چاروں کو دیکھتے ہی وہ زور سے چیختی ہوئی لپک کر آگے آئی تھی اور آدی کے گلے لگ گئے تھے۔ آگے تم لوگ کتنا مس کیا تھا تم سب نے۔ وہ آدی سے الگ ہوتے ہوئے بار بار ان تینوں سے بھی ملتے ہوئے بولتی۔ وہ سب اس کے چھوٹے بھائی تھے، آدی کی طرح اسے بے حد عزیز تھے۔ چلو ادھر ہی آ جاؤ، ڈیڈ بھی کب سے ویٹ کر رہے ہیں تمہارا۔ آج تمہارے آنے کی خوشی میں انہوں نے آفس سے آف لیا ہوا ہے۔ اب سب میرے ساتھ پہلے زاویہ ہاؤس چلو، پہلے ڈیڈ سے ملو، وہ تم سب کو دیکھتے ہی بہت ہی خوش ہوں گے۔ اتنا یاد کرتے سب تم لوگ چاروں کو، قسم سے آج ہم تو دن رات تمہارے فراغ میں گلے جا رہے تھے۔ انایا مزے سے بولتے ہوئے ان چاروں کو مسکرانے پر مجبور کر گئے تھے۔ پھر وہ آدی اور حالب کے ساتھ ہی فہیم رقیب کو بھی اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے زاویہ ہاؤس لے کر آئے تھے۔ زاویہ ہاؤس میں اب بھی زاویہ صاحب کی وجہ سے ویسی ہی رونق لگی ہوئی تھی جو ان کے ہوتے ہوئے ہمیشہ ہوتے تھے۔ جب وہ لوگ اندر داخل ہوئے تو زاویہ صاحب دلبر سے لڑنے میں مزید تھے۔ تو مینو ایک گال دس، تو نے مجھ سے کون سا شیریکا لگایا ہوا ہے؟ میں نے کہا سی کہ منو اچھی سی چائے بنا کر دے، اے کی بنایا ہے؟ اسے چائے کون سا کھوتا کہہ سکتا ہے؟ اے دس مینو، نہ میٹھا نہ دودھ، کالا پانی پکڑا دیا ہے۔ وہ اپنے محسوس بگڑے ہوئے پنجابی لہجے میں دلبر کے سامنے چائے کا کپ لہراتے ہوئے بول رہے تھے، جو کہ ہونٹ لگائے ان کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ میں کیا کروں کاکا جی، میں نے اچھی چائے بنائی تھی، اب آپ کو پسند نہیں آئے تو میرا کیا قصور؟ وہ معصوم صورت بنا کر بولا۔ اوئے مینو پاگل سمجھتا ہے؟ چنگی طرح پتا ہے کہ کون تجھ سے ایسا دیکھ کے آندا ہے۔ تیری کاکی دی پڑائی پٹیاں نے نا، دشمن نے وہ میرے کھانے پینے دی۔ آ لینے دے میرے حالب نو، سب کے بارے میں بتاؤں گا، خاص طور پر اس کی ماں نے اس کے پیچھے جو ظلم ڈھائے ہیں نا مجھ پر، وہ ایک ایک کر کے گنوانے ہیں میں نے اپنے پتر کو۔ وہ غصے میں بڑے ہوئے دلبر پر برسنے لگے تھے۔ جب دلبر کی نظر انایا سمیت ان چاروں پر پڑی، انایا نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر دلبر کا خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور ہاتھ اٹھا کر اسے تسلی دیتی ہوئی خود بھی کچن میں زاویہ شاہ کے لیے چائے بنانے چلی گئی تھی، جس پر دلبر نے سکون کا سانس لیا تھا، یعنی اب اس کی خلاصی ہو جانی تھی۔ وہ چاروں زاویہ صاحب کے غصے پر پیچھے کھڑے ہوئے مسکرا رہے تھے، اور پھر حالب زیرلا مسکراتا ہوا دھیرے دھیرے آگے بڑھ کر ان کی پشت پر لپٹ گیا تھا۔ آپ کا حالب آ گیا ڈیڈ، بھاگے کام میں سرگوشی کرتے وقت اس کے کاندھے پر سر ٹکا گیا تھا، جبکہ زاویہ صاحب اچانک حالب کو آواز سن کر ششدر رہ گئے تھے۔ حالب میرا بچہ آ گیا، میرا پتر۔ وہ چیختے ہوئے مڑے تھے اور شدت سے بیٹے کو اپنے گلے لگا لیا تھا۔ میرا بچہ واپس آ گیا، میرا حالب، میری جان، سب نے کتنا یاد کیا تجھے پتر، آپ بیٹھ آتے ہی میرے کول۔ ان کے ماتھے پر پیار کرتے ہوئے اسے ساتھ لے کر بیٹھنے ہی لگے تھے کہ تبھی ان کی نظر کچھ دور کھڑے ان تینوں پر پڑی تھی۔ اوئے تجھے ساڑھے بھی ایتھے ہی آگے، اچھا کیا میرے بچوں، آؤ۔ رقیب میرا بچہ، آدی پتر، فہیم میرے شیر۔ واگے بڑھ کر ان تینوں کو باری باری گلے لگا کر ان کے ماتھے پر پیار کرنے لگے تھے۔ میرے بچے واپس آ گئے، میرا دل خوش ہو گیا ہے۔ آج میں نے ہاشم سے کہہ دیا سی کہ میں آج تو نہیں جانا آفس، میرے بچے واپس آ رہے نے۔ ریا بھی کب سے انتظار کر رہی سی، ابھی کچھ دیر پہلے ہی اسے زینب نے بلایا ہے۔ تم لوگ آرام نال بیٹھو پتر۔ اوے دلبر سن یار، چھتی کچھ بنا کے لا میرے بچوں کے لیے، بلکہ ایک کام کر، انایا سے بول
تو वही मलगूबे बनाकर लेकर आएगा, खोता ना होवे थे। जाविया शाह इन चारों को देखा खुशी से निहलार हो गए थे। वह रकीम और फहम के बीच बैठे हुए उन्हें अपने साथ लगाए हुए बैठे थे, जबकि हालिब और आदि बराबर वाले सोफे पर बैठ गए थे। हम लोग सुबह से तुम्हारा इंतजार करते पुत्र जी। शारिया, फरहान, रिहान, आज कोई भी ऑफिस नहीं गया, सिर्फ तुम्हारे भाई लोग गए हैं। माएँ अलग तुम्हारी किचन में लगी हुई हैं, हम सब बैठे ही थे बाहर लॉन में, अभी कुछ देर पहले ही घर गए हैं सब। रुको, मैं सबनों ऐसे ही बुला लेना वा। वो सामने टेबल पर रखा वो अपना फोन उठाते हुए बोलते, और भी कुछ ही देर में जाविया शाह के कॉल के बाद फरहान साहब, शारियार और रेहान शाह पीवीयू समेत दौड़े दौड़े जाविया हाउस चले आए थे। अस्सलाम वालेकुम डैड। आ गया मेरे आपका बदतमीज बेटा। फहीम खान कुछ आता हुआ फरमान साहब से बोला था, जो कि हालिब, हकीम और आदि से मिलने के बाद उसके पास आ गए थे। दूर से तो बहुत ही हाई फाई दे रहे थे, अब बाप के सामने खड़े हो तो गले नहीं लगोगे। वो फहीम को तिरछी नजर से देखते हुए बोले, जो कि एक पल को हैरान हुआ और फिर हंसते हुए बाप के गले लग गया था। फहीम को गले लगाकर फरमान साहब के दिल में ठंडक सी फैल गए थे। कितने दिन बाद उनकी आंखों के सामने थे उनके घर की रौनक, उनका कांट काट का बेटा, उनका फहीम। जैनब ने तो फहीम को देखते ही फोन अपने बेटे की बुलाई ले डाली थी। वो अलग ही इतना हैंडसम लग रहा था। बहुत ज्यादा मिस किया है मैंने अपने शहजादे को, बस बहुत ही घूम फिर लिया। आगे से ये सब ट्रिप्स बंद, अब मैं तुम्हें उतने दिन के लिए कहीं भी जाने नहीं दूंगा। तुम्हारी बिना पूरा घर काट खाने को आ रहा था। वो शायद पहली बार फहीम से अपने जज्बात खुलकर बयान करते, तभी उनसे अलग होते हुए फहीम ने आंखें फाड़े हुए बाप को देखा, जो आज उसे झटके पर झटका दे रहे थे। फरमा साहब बेटे की हैरान सूरत को देखते हुए अपने साथ लगाते हुए हंसने लगे थे। माम, आपके सरताज की तबीयत तो ठीक है ना? काफी नशे में लग रहे हैं, कहीं मेरे पीछे पीने तो नहीं लगे? आज इतना टूटकर प्यार क्यों उमड़ आ रहा है मुझे घड़ी पर? फहीम परेशान सा कान में बोला था फहीम परेशान सा माँ के कान में बोला था, जिन्होंने उसकी बात सुनते ही खींच कर उसे चपट मार दी। इज्जत के काबिल नहीं रहे तुम। वो गुस्सा करते हैं तब भी मुंह बनाती हो, अब प्यार से बात कर रहे हैं तो भी शक कर रही हो। जैनब भी जवाब उसे घूरते हुए उसके कान में सरगोशाना अंदाज में जवाब देकर खुद उठकर किचन में चले गए थे। शारियार अफंदे भी आदि को गले लगाकर उसकी पेशानी चूम कर शांत हो गए थे। वाकई औलाद वालिदैन के लिए उनके रब का बेहतरीन इनाम होती है। वो आदि को अपने साथ लगाकर बेसाता सोचने लगे थे। बेटा जी, अब आप आके हो ना तो अपनी माँ को हैंडल कर लेना, बड़ी टेढ़ी खीर है। 31 साल हो गया जिलते हुए, आज तक कोई भी सुधार नहीं आया। तुम्हारे पीछे मैंने उन्हें कैसे संभाला ये मेरा दिल ही जानता है। शारिया साहब आदि के काम में सरगोशी करते हुए बोलते, जो लाड से माँ के साथ लगा बैठा था। उसकी एक तरफ शारिया साहब और दूसरी तरफ महवज बैठी थी, जो कि बार बार उसका सर माथा चूमकर दिल में उसकी नजर उतारते। नॉट फेयर डैड, मेरी मम्मा बहुत ही स्वीट है, वो बिला वजह किसी से भी कुछ भी नहीं कहती। उनके लिए उनकी शान में ऐसे लफ्ज ना के, वरना मैं बुरा मान कर मामा के सर पर हो सकता हूँ, और गलती से भी मैंने उनको आपके नादर ख्यालात बता दिए ना तो फिर नक्श से अमन का खतरा होगा। आदि भी बाप से सरगोशी में बोला था। जवाबन शारिया अफंदी ने उसका कान पकड़कर मरोड़ दिया था। बाप को धमकियां, वो मुस्लिम गुस्से से बोले थे।